अस्सलाम वालेकुम। हम यहाँ आए हैं मॉडल हाई स्कूल खानपुर में। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक है। आज यहाँ पे स्कूल्स के अंदर साउथ पंजाब से मुतल्लिका स्कूल के अंदर स्टूडेंट्स काउंसिल के इलेक्शन हो रहे हैं, तो इस सिलसिले में बाकायदा वो लगाए गए स्टूडेंट्स जो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं उनके बाकायदा यहाँ बैनर्स आवेज़ा हैं। हाँ, क्या हाल है बेटा? आप ठीक हो? तो आप लोग वोट देने के लिए तैयार हो? कितनी देर में है? दे दिया है वोट? हो गई वोटिंग आपकी? अच्छा, कुछ क्लासों के बाकी हैं, तो ठीक है। ओके, किसको दिया है आपने वोट? ओके, कैंसर को, ये सामने वालों को। वेरी गुड जी, यहाँ पे हो चुका है मॉडल हाई स्कूल खानपुर। स्टूडेंट्स काउंसिल्स इलेक्शन 2022 का यहाँ इनेकाद किया जाएगा, तो उस सिलसिले में हम यहाँ आए हैं। तो ऑफिस में हम दाखिल हो रहे हैं, तो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर इज़्ज़त माब जनाब मलिक मोहम्मद आमिर साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। ये सारे अमल की निगरानी करेंगे। मैडम नुसरत जहाँ साहबा, मैडम शाहीन खालिद साहबा साथ हैं, और साथ ही जनाब भट्टी साहब भी साथ हैं, फरीद साहिब भट्टी साहब साथ हैं। तो ये एक जमहूरी अमल का यहाँ पे आगाज़ है। बच्चे, स्टूडेंट्स, वोटर्स लाइन बना के खड़े हैं। इन्होंने, हाँ जी, आप लोग लाइन बना के खड़े हैं, वोट कास्ट करना है आपने। वेरी गुड माशाल्लाह, जमहूरी अमल है। तो ये सारा जो है प्रोसेस है, थोड़ा सा हाँ जिस तरह सदर है, नायब सदर है, जनरल सेक्रेटरी है, वो कैसे कर रहे हैं? वो तो 3 डब्बे नहीं 3 डब्बे नहीं सर, वो एक ही बैलेट में है। ये इधर देखो, पैनल बनाया, इधर दिखाइए खाली, ये लो आपने पैनल बनाया, जो पैनल ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अरकान बैठे हैं। आप इलेक्शन कमिश्नर साहब, प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब हैं। ओके, इस तरह से जी ये वोटिंग का अमल है। स्टूडेंट्स आते हैं यहाँ पे, उनका नाम की बाकायदा यहाँ तस्दीक की जाती है, पर्ची या बैलेट पेपर उनको इशू किया जाता है, और सामने जाके वो एक खुफिया बैलेटिंग है, वहाँ जाके लगाते हैं, और फिर आके ये इस बॉक्स के अंदर फोल्ड करके इसके अंदर वो डालते हैं। इसी तरह से ये अमल जारी है यहाँ पे। वेरी गुड बेटा, थैंक यू। आज के दिन तालीमी अमल मुअत्तल है, ताकि बच्चे इस जमहूरी अमल में बाकायदा हिस्सा ले सकें और ये इस इलेक्शन का हिस्सा बन सकें। दूसरे पोलिंग स्टेशन का जायज़ा लिया मलिक आमिर साहब ने। और जा रहे हैं थोड़ा सा इधर आ जाते हैं रिकॉर्डिंग मैडम को। ये सर इधर आ जाए, इधर ना आ जाए, इधर आ जाए। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया जा रहा है।
स्कूल में मौजूद हैं। हमारे साथ डी और सेकेंडरी साजिद महमूद खान से अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रही हैं पूरे ज़िले काइल के हवाले से, काइल अकेडमी के हवाले से, मोहतरमा नुसरत जहां साहिबा, प्रिंसिपल जनाब साहब, आज क्योंकि इलेक्शन प्रोसेस हो रहा है और उसमें तलबा कौंसल की जानिब से यहाँ पर बाकायदा तलबा को शऊर दिलाने के लिए सूबाई असम्बली के इलेक्शन किस तरह करवाए जाते हैं, कौमी असम्बली के इलेक्शन किस तरह करवाए जाते हैं, वो तमाम तर तलबा खुद कर रहे हैं। तो उसमें बहुत से कैंडिडेट सर ने विज़िट किया। अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल का पोलिंग बूथ गए और पोलिंग बूथ जाकर मैडम ने भी विज़िट किया। मैं मोहतरमा नुसरत जहां साहिबा से गुजारिश करूँगा कि आज के इस विज़िट के हवाले से और ख़ास तौर पर जो ये प्रोसेस है और आप अपने इदारा में भी ये तमाम काम करवाती रही हैं, हम खुद आपके शागिर्द हैं। तो आज का जो ये बेहतरीन माहौल, फेयर, साफ, मुनसिफाना, गैर जानिबदाराना जो है ये इलेक्शन प्रोसेस, आपकी नज़र में ये कैसा आपने फील किया? स्टूडेंट्स को उसके हवाले से मैडम नुसरत जहां साहब अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। कामिल साहब की शुक्रगुजार हूँ कि आज का ये प्रोसीजर जो है, एक जमहूरी प्रोसीजर जो है उसको विज़िट करने के लिए, उसको ऑब्ज़र्व करने के लिए, उसका मुशाहिदा करने के लिए मुझे दावत दी। मैं शुक्रगुजार हूँ, थैंक यू वेरी मच। और मैं समझती हूँ कि ये बड़ी ही पॉजिटिव और बहुत ही खुशाइंद सरगर्मी है। इसमें बुनियादी तौर पर जो डॉक्टर एहतशाम साहब हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छा स्टेप लिया कि तालीमी अदारों के अंदर, यानी जो हाई स्कूल है उनके अंदर, उनके बच्चों के अंदर इस प्रोसीजर के हवाले से शऊर जो है वो उजागर किया जाए। इसमें दो चीज़ें हैं। एक पहले हुआ करता था, एक यूनियन होती थी, स्टूडेंट यूनियन, और ये है स्टूडेंट काउंसिल है। तो इसमें बुनियादी फ़र्क ये है कि वो पोलिटिसाइज़ हो जाती थी। जो यूनियन होती थी स्टूडेंट्स की, वो पोलिटिसाइज़ हो जाती थी और उससे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो जन्म लेते थे। ये है यूनियन काउंसिल। काउंसिल से ही आप समझ सकते हैं कि काउंसलिंग करना, बातचीत करना, मुशावरत करना। तो ये एक बहुत अच्छा इक़दाम है। इससे बच्चों में शऊर पैदा होगा और मैं ये समझती हूँ कि आने वाले वक्तों में बच्चा इस काबिल होगा कि वो आगे जाकर जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल हो तो वो मुल्क में एक अच्छा सिस्टम जो है उसमें, वो प्योर सिस्टम जो है उसमें अपना किरदार जो है वो अदा कर सके। अच्छा, बुनियादी तौर पर बड़ी अच्छी है, मैंने ऑब्ज़र्व किया है, बहुत ही अच्छे इंतज़ामात। अभी हम जूनियर मॉडल का विज़िट करके आए हैं। ये मॉडल वाइज हाई स्कूल में आज विज़िट किया है। इस वक्त हम वहाँ खड़े हैं, बहुत ही अच्छी फ़ज़ा है और यहाँ पर बच्चों का टर्न आउट जो है वो भी, जो वोटर्स जो हम कहेंगे उनका वो बहुत अच्छा है और इंतज़ामात भी बहुत अच्छे हैं और बाकायदा बैलेट पेपर जो हैं वो छापे गए हैं। और इसमें क्राइटेरिया ये है जो कि बहुत अच्छा है, वो ये है कि जो तालिब इल्म तालीमी सरगर्मियों में पोजीशन होल्डर होंगे वो इलेक्शन में कंटेस्ट कर सकते हैं, यानी जिनकी पहली पोजीशन होगी वो इस इंतखाबी अमल में शामिल हो सकते हैं। तो इसका पॉजिटिव पॉइंट ये है कि बच्चे मेहनत करेंगे, अपनी तालीमी जो सरगर्मी है उसको बढ़ाएंगे, उसके रिज़ल्ट्स को अच्छा करेंगे ताकि वो अगले साल ये इंतखाब जो है उसको कंटेस्ट कर सकें। मैं समझती हूँ कि ये एक बहुत ही अच्छा प्रोसीजर है। पूरा प्रोसीजर हमने देखा है कि बाकायदा बैलेट पेपर और उसी तरह इलेक्शन कमिश्नर और प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और बाकायदा मोहर, हर चीज़ जो है वो बच्चों को आशना किया जाता है। तो बहुत ही अच्छा ये एक मैं समझती हूँ इनिशिएटिव है। मैं मुबारकबाद देती हूँ इंतज़ामिया को और ये कि उन्होंने इसको मुनक्किद किया, तो मैं इसकी कामयाबी के लिए दुआ करूँ। जी, बहुत शुक्रिया। ये थी मोहतरमा नुसरत जहां साहिबा, माहिर तालीम, अपने ख़यालात का इज़हार कर रही थी। आज का जो इलेक्शन करवाया जा रहा है तलबा कौंसल के प्लेटफार्म पर गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल कानपुर में, मैं मुल्तमिस हूँ इस वक्त हमारी इंतहाई मुअज़्ज़ज़ शख्सियत और
ایجوکیشن تھنکرز فورم پاکستان کے آپ چیئرمین بھی ہیں، اور خاص طور پر آپ وزٹ کے لیے آئے یہاں پر ڈی ای او سیکنڈری محترم جناب ماہر تعلیم ملک محمد عامر صاحب. سر جیسے محترمہ نصرت جہاں صاحبہ فرما رہی تھیں کہ ماشاءاللہ بہت اچھا پروسیس جو ہے، یہ تمام تر چیزیں انہوں نے خود آبزرو کی. آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے جیسے آپ انٹر ہوئے ان کی لائن لگی ہوئی تھی، آپ نے پورا ایک ماحول دیکھا گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول کے اندر کہ صوبائی الیکشن کس طرح کنڈکٹ کروائے جاتے ہیں اور نیشنل اسمبلی کے الیکشن کس طرح کنڈکٹ کروائے جاتے ہیں، اس کے لحاظ سے آپ کیا کہیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیکرٹری ساؤتھ پنجاب ڈاکٹر احتشام انور صاحب کی ویژن کے مطابق آج پورے ساؤتھ پنجاب کے 11 اضلاع میں یہ اسٹوڈنٹ کونسل کا الیکشن جو ہے وہ انعقاد پذیر ہے، اور کم و بیش ہمارے 13 لاکھ طلباء و طالبات جو ہے وہ آج اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. اور یہ ہم دوسری بار کرنے جا رہے ہیں، اور ڈسٹرکٹ رحیم یار خاں میں 619 سکولوں میں 1,23,000 بچہ جو ہے ہمارا آج ووٹ کاسٹ کرے گا. گو کہ موسم کی شدت کی وجہ سے رات شدید بارش ہوتی رہی ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے اسکولوں میں ہمارے بچوں کا جوش اور جذبہ وہ دیدنی ہے، اور ان کا ٹرن آؤٹ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. جو ٹائم آگے بڑھ رہا ہے وہ بچے اپنے پیرنٹس کے ساتھ اسکولوں میں پہنچ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا سٹیپ ہے جو ان بچوں کو کمنگ ایئرز میں، آنے والے سالوں میں، ووٹ کے تقدس سے آگہی اور ووٹ کے پروسیس کو ایڈاپٹ کرنے میں شعور عطا کرے گا. اور انشاءاللہ یہ بچے جب 18 سال کے ہو جائیں گے پاکستان کے، یہ وہ رجسٹرڈ سٹیزن ہو جائیں گے جس کو ہم ووٹر کہتے ہیں، اور جب یہ ووٹ ڈالنے جائیں گے تو یہ ایک اچھا فیصلہ کریں گے، اور وہ اچھا فیصلہ ہمارے پاکستان کو مضبوط اور مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے. پاکستان کو مضبوط اور مستحکم کرنے میں اپنا ایک اہم کردار ادا کریں گے. یہ بہت خوبصورت باتیں کی ملک محمد عامر صاحب ڈی او سیکنڈری. کیمرہ مین اگر دکھانا چاہے تو آپ دیکھیں یہ اوپر ایک پینافلیکس لگا ہوا ہے، یہاں پر ہمارے کتنے کینڈیڈیٹ یہاں پر جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، امیدوار کتنے ہیں اور ان کے نشان کیا ہیں. نشان ہمارا یہاں پر انہوں نے ایک ہی رکھا ہے، وہ ہے پاکستان کا جھنڈا، کہ پاکستان سے محبت، اور دوسرا ہے پینسل. کیونکہ 2 کینڈیڈیٹ یہاں پر تھے، اور اسی طرح کینڈیڈیٹ کو ہم نے زیادہ سے زیادہ اکاموڈیٹ کیا تاکہ صحیح پروسیس سے ہم الیکشن کے صحیح پروسیس سے گزر سکیں. بہت شکریہ. ملک محمد عامر صاحب اور نصرت جہاں صاحبہ نے اظہار خیال کیا. اب یہ دوسرے اسکولوں میں اس پروسیس کو دیکھنے کے لیے جائیں گے. روانہ کرتے ہیں اب انہیں. اسٹوڈنٹ کونسل الیکشن تعلیمی سال 2022-23 کا انعقاد کیا جا رہا ہے. تمام اسٹوڈنٹس پرجوش ہیں. آپ بیٹا ڈال آئے ہو، ووٹ ڈال آئے ہو. آپ کس کو ڈالا آپ نے ووٹ؟ پینسل کو. آپ کس کو ڈالا آئے ہو؟ پینسل کو. یار یہ تو سب، آپ نے کس کو ڈالا؟ پینسل کو، جھنڈے کو. ویری گڈ. آپ نے بیٹا جھنڈے کو. چلو چلے جھنڈے کو. اور جوش ہے اسٹوڈنٹ. لگتا ہے مقابلہ سخت ہے. ہاں آپ نے کس کو دیا؟ پینسل کو. آپ نے. چلیں جی اسٹوڈنٹس پر جوش لگتے ہیں اس سلسلے میں. کسی نے جھنڈے کو ووٹ دیا تو کسی نے پینسل کو ووٹ دیا ہے. تو یہ یہاں پہ یہ پروسیس جاری ہے. الیکشن کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں باقاعدہ سارا جو جمہوری عمل ہے اس کو اپنایا گیا ہے. باقاعدہ الیکشن کمشنر، الیکشن ٹریبونل یہاں پہ مقرر کیے گئے ہیں، اور یہ حکومت پنجاب، ساؤتھ پنجاب کی ہدایت کے مطابق سارا کچھ یہ عمل کیا گیا ہے. تمام تر عمل جو ہے وہ صاف شفاف طریقے سے انعقاد پذیر ہوا ہے. چھٹی سے 10ویں جماعت تک کے طلباء نے اس میں حصہ لیا ہے. باقاعدہ بیلٹ پیپر چھپوائے گئے ہیں
اور الیکشن کمشنر الیکشن ٹریبونل بھی تشکیل دیا گیا ہے. نامزدگی فارمز وہ بھی ایشو کیے گئے جس میں اسٹوڈنٹس نے یہ اس کا حلف دیا کہ وہ اسٹوڈنٹ کونسل کے قواعد و ضوابط پر سختی سے عمل کریں گے. ان کا نام، کلاس کا نام اور عہدہ باقاعدہ اس میں اندراج کیا گیا. جماعت اور تائید کنندہ اور تصدیق کنندہ بھی اس میں درج کیا گیا، اور یہ دیکھا گیا کہ وہ باقاعدہ طالب علم ہے اور اس کی حاضریاں جو ہیں وہ 80% اسٹوڈنٹس کی حاضریاں جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. اور باقاعدہ کلاس انچارج کا نام اس کے سائن ہوئے. اس میں انتخابی نشان الاٹ کیا گیا. یہاں جو انتخابی نشان الاٹ کیا گیا وہ جھنڈا اور پینسل الاٹ کی گئی ہے. اسٹوڈنٹس کونسل کے مقاصد میں سکولوں میں ہم نصابی سرگرمیوں کی بحالی اور ان کا مستقل انعقاد اور طلبہ و طالبات کی اس میں شرکت کو یقینی بنانا ہے. طلبہ اور طالبات کو فیصلہ سازی، انتظامی معاملات پر دسترس، گفت و شنید پر عبور اور ساتھی طلبہ سے مشاورت جیسے امور اس میں امور سے روشناس کرانا شامل ہے. اور یہ طلبہ و طالبات میں جو جمہوری اقدار کو فروغ دینا، متعارف کرانے کے لیے یہ عمل جاری کیا گیا ہے. دوبارہ ہم الیکشن کمیشن کی طرف جاتے ہیں. اس میں یہ اندر جو ہے مین ہال میں تو سر ہو گیا پروسیس مکمل یا ابھی انتظار ہے خان صاحب؟ 11 بجے تک ہوگا یہ. اچھا تو آئی تھنک 95% تو ڈال چکے ہوں گے. اگر کوئی بچہ کھچا کوئی اسٹوڈنٹ ہوگا تو وہ اس سلسلے میں رہ رہا ہوگا. اچھا عمران صاحب، اس میں یہ تھا کہ اسٹوڈنٹس کے لیے جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہوں ان کا 80% حاضریوں کا ہونا لازمی تھا ان کے لیے. جی. یہ تمام ٹیچرز نے اس کو انشور کیا ہے کہ بھی اس کا 100% کیا اس پروسیس سے گزرے ہیں یہ سارے؟ بالکل 80% ہو گیا سر ہمارے پاس. ہو گیا ہے. ہاں. ایسا کوئی اسٹوڈنٹ نہیں ہے جو 80% سے کم حاضریوں اور الیکشن لڑ رہا ہو. جی بالکل. باقاعدہ اسٹوڈنٹس کونسل کا ضابطۂ اخلاق جو ہے وہ مرتب کیا گیا ہے، اس سلسلے میں ایشو کیا گیا اس میں کہ بھئی کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا اسٹوڈنٹس کے درمیان، نہیں ہو تو کوئی غیر شائستہ گفتگو نہیں کریں گے، منفی پروپیگنڈا نہیں ہوگا ان کی طرف سے، اور یہ تمام تر عمل جو ہے وہ جمہوری طریقے سے یہ انعقاد پذیر ہوگا. اس سلسلے میں کوئی دھمکی رشوت وغیرہ کا بھی معاملہ نہیں ہوگا. پوسٹرز وغیرہ لگانے کی ان کو اجازت ہوگی، تاہم نظم و ضبط کا خیال رکھا جائے گا اور جیت یا شکست کو بحسن و خوبی جو ہے وہ کھلے دل سے ان کو تسلیم کیا جائے گا ان کو. ویری گڈ. اس سلسلے میں اسٹوڈنٹ کونسل کی ذمہ داریوں کی بھی باقاعدہ تشریح کر دی گئی ہے. نظم و ضبط اور طرز عمل اور بہترین رویہ اختیار کریں گے. نصابی سرگرمیوں مثلاً بزم ادب، تقاریر، مباحثے، مضمون نویسی، پینٹنگ اور کھیلوں کے مقابلوں کا بھی انعقاد کیا جائے گا. طلباء میں کتب بینی کا شوق پیدا کرنا بھی اس میں شامل ہے. تحریری صلاحیتوں کو نکھارنا، ہم نصابی سرگرمیوں میں معاون ثابت ہونا بھی شامل ہے. اس طرح آن لائن میگزین جو ہے اسے بھی متعارف کرانا اور اس میں لکھنے کے لیے ساتھی طلباء کی رہنمائی وہ بھی شامل ہے. اس طرح سے خاص مواقع پہ یوم والدین، یوم آزادی اور سالانہ تقریبات کا انعقاد بھی ہے. سکول انتظامیہ کی مدد سے وہ کیا جائے گا. طلباء کے مسائل کے حل میں بھی جو رائے ہوگی اس میں معاونت کی جائے گی اور انتظامیہ کی طرف سے کیے گئے اعلانات اور پیغامات کو بھی اس کی بھی مراسلت کی جائے گی. اس کی عہدے جن پہ الیکشن کنٹیسٹ ہوتا ہے، صدر، نائب صدر اور جنرل سیکرٹری، اور ہر کلاس سے پھر سی آر ہوتے ہیں. الیکشن کا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے. اب ہم پرنسپل صاحب کے خیالات سنتے ہیں.
सुनिए। बस तो आप सब मेरे साथ हैं तो फिर मुबारक मुझे। अस्सलाम वालेकुम सर। बड़ी साहब कैसे हैं? ठीक ठाक सर, अल्लाह का प्रिंसिपल करम। यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब फरीद साजिद भट्टी साहब। अच्छा सर, डीओ साहब भी आए, दीगर मेहमान भी आए, तो ये जमहूरी अमल का एक हिस्सा था आपके स्कूल में जो इनेकाद पजीर हुआ, और जो है ये इस सारे पुरअमन इनेकाद पे और जो प्रोसेस गवर्नमेंट की तरफ से है उसको फॉलो करने पे बार हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं सर। तो कोई ऐसी चीज़ जो इस सिलसिले में आपने गैर मामूली जो स्टेप्स उठाए हों वो बता दें सर आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम मेहमानान गिरामी की आमद का शुक्रिया और वेलकम कहता हूँ उनको। स्टूडेंट कौंसल के इंतखाबात हमारे सेक्रेटरी तालीम मलिक एहतशाम अनवर साहब का जो बयान है उसके मुताबिक हमने पूरा एक प्रोग्राम तरतीब किया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उसका ऑफिस, उसके मेंबर, फिर उसके बाद आरओज़, उसके बाद जो है ना प्रिजाइडिंग ऑफिसर, और ये पूरा प्रोसेस आप देखते रहे हैं। ये बावजूद इस मौसमी हालात के पेश नज़र हमने रात दिन करके अपने टीम, अपने दोस्तों, अपने क्लास 4 के ताउन से ये देख लें कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरा स्टेप बाय स्टेप जो है ना चल रहा है। कहीं पे कोई अफरा तफरी नहीं है। बच्चे लाइनों में लगे हुए हैं, वोट कास्ट कर रहे हैं, पोलिंग का अमला बैठा हुआ है, सिक्योरिटी के मुकम्मल इंतजाम किए गए हैं। एक बार फिर मैं आप लोगों की आमद का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए, हमें कवरेज दी आपके तौर पर। थैंक यू वेरी मच सर। और हम आपको भी इस सारे प्रोसेस के पुरअमन इनेकाद पे मुबारकबाद पेश करते हैं। थैंक यू वेरी मच सर, शुक्रिया आपका। थैंक यू सर।